बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर ऐसी है कि आप हैरान रह जाएंगे। इस वक्त शुमाली कोरिया ने एटमी हमले की धमकी दे दी है। किसको और क्यों, इसकी तमाम तरह डिटेल्स और किम जोंग जो कि इसके सदर हैं शुमाली कोरिया के, उनकी जान को खतरा किस तरह से है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान ने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया है। इस वक्त नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। ईरान अमरीका जंग जो है मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के हवाले से ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है और बिलाखिर पाकिस्तान को एक बड़ी कामयाबी जो है वो मिल चुकी है और वो है ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग को हमेशा के लिए ख़त्म करवाने का सेहरा। नाज़रीन, ईरान ने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान को तजावीज़ भिजवा दी हैं और जंग बंदी के हवाले से कुछ जो सजेशंस हैं उसके ऊपर काफ़ी नरमी भी दिखाई है। लेकिन इसके साथ ही ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान जो हैं उन्होंने वाज़ेह किया है कि हमारे मुज़ाकरात और जंग बंदी को जो है वो ईरान की कमज़ोरी मत समझा जाए, बल्कि ईरान खित्ते के अंदर अमन चाहता है, इसी वजह से ये बातचीत की है। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये भी बताते चलें कि सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा जो है वो परेशान कुन इसलिए भी है क्योंकि इस वक्त अमेरिका बावजूद जंग बंदी और मुज़ाकरात के ईरान के अहम तरीन एरियाज़ के ऊपर हमले कर रहा है, उनके एसेट्स के ऊपर अटैक कर रहा है, जिसको ईरान ने अपनी रेड लाइन करार दिया है। अब नाज़रीन, ईरान ने कह दी कि हमने पाकिस्तान को वो तमाम तर जो सजेशंस हैं वो बाकायदा तौर पे अमरीकी जो सजेशंस भेजी गई थी उनका जवाब भेज दिया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इसी महीने के आखिरी हफ्ते में चाइना का दौरा करने जा रहे हैं। शी जिनपिंग से मुलाकात होगी और नाज़रीन, बीजिंग इन दिनों बड़ी अहम तरीन जो है वो इंटरनेशनल मूवमेंट का मरकज़ बना हुआ है। उसकी वजह यह है कि शी जिनपिंग इस महीने के आखिरी 2 हफ्तों में अहम तरीन शख्सियात जिसमें रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन, अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ जो हैं इनका इस्तकबाल करेंगे और इनसे मुलाकात करेंगे, जिसमें खित्ते में अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से और मशरक़ वस्ता के अंदर जो पाकिस्तान किरदार अदा कर इस हवाले से कुछ अहम तरीन चीज़ें वो नाज़रीन की जाएंगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान की अनथक मेहनत और काविश की वजह से अब बिलाखिर ईरान जो है वो इस चीज़ पे काफ़ी हद तक एग्री हो चुका है और अमेरिका ने भी ग्रीन सिग्नल दे दिया है। अभी कतर के जो सरबराह हैं उन्होंने अमेरिका का दौरा करने से पहले भी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ को टेलीफोन पर रब्ता किया और अमेरिका से आने के बाद भी रब्ता किया गया और रब्ता करके उन्हें तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया। अब नाज़रीन, बिलाखिर ईरान ने कहा है कि ये जो जंग बंदी है ये मुस्तकिल जो है वो जंग का खात्मा तस्वुर किया जाएगा और इसके बाद अगर अमेरिका आगे बढ़ना चाहता है तो ईरान अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो अपने कौमी मफादात हैं, उस पर किसी किस्म का कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करेगा। तो ये बहुत अहम चीज़ है नाज़रीन कि अब बिलाखिर ये जंग जो है वो बंद होने जा रही है। लेकिन दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ा जो है वो सरप्राइज़ है, वो है नाज़रीन जो शुमाली कोरिया है उन्होंने अपने जो लीडर हैं किम जोंग उनकी मुमकिन तौर पे अगर उनको असैसिनेट किया जाता है, उनको कत्ल किया जाता है तो उससे पहले ही कानून जो है बाकायदा तौर पे पास कर लिया। उन्होंने कहा है कि अगर हमारे जो स्ट्रेटेजिक असासे हैं या हमारी जो कमांड है यानी एटमी कमांड है उसको ख़तरा लाहक हुआ तो उन्होंने कहा है कि हम एटमी हमला कर देंगे या फिर किम जोंग जो है उसको कत्ल करने की कोशिश की गई, हमारे लीडर को कत्ल करने की कोशिश की गई तो हम एटमी हमला करके उस मुल्क को बर्बाद कर देंगे। नाज़रीन, जो शुमाली कोरिया है उन्होंने ये फैसला
ایران اور امریکہ کی حالیہ دنوں جنگ کے دوران جو ہے صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے کیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ایٹمی میزائل ہر لمحہ تیار ہیں، اور اگر ہماری کمانڈ کو نقصان پہنچا تو بھی ہم جو ہے وہ ایٹمی حملہ کریں گے۔ ناظرین، شمالی کوریا پہلے ہی آپ کو پتا ہے کہ اس کا موڈ ہمیشہ خراب ہی رہتا ہے۔ کم جونگ جو ہے آپ کو پتا ہے وہ امریکہ کے خلاف بڑے بانگ دہل بیان دیا کرتے ہیں، اور امریکہ خاموشی اختیار کر لیا کرتا ہے۔ اور اب انہوں نے پلان یہ کیا ہوا ہے ناظرین، کچھ انٹیلیجنس اطلاعات جو ہیں وہ شمالی کوریا کو ملی ہیں کہ امریکی صدر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ، وہ یا امریکہ کی جو خفیہ ایجنسی CIA ہے، وہ جو شمالی کوریا کے صدر ہیں کم جونگ، ان کو کسی طریقے سے اساسینیٹ کرنے کی کوشش کر سکتی ہے۔ اور اسی پر جو ہے وہ قانون سازی کی گئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، جس میں واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ اگر کسی نے کم جونگ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو ہم ایٹمی حملہ فوری طور پہ لانچ کر دیں گے۔ یہ بہت غیر معمولی ہے ناظرین، کیونکہ اس وقت جو پوری دنیا کے اندر صورتحال بنی ہوئی ہے، خاص طور پہ ایران کی جنگ کے بعد کے جو معاملات ہیں ان کو اگر ہم دیکھیں، جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں پوری دنیا متاثر ہے، اور امریکہ کو یقینی طور پہ اب اندازہ ہو چکا ہوگا کہ ہمیں جو ہے وہ آپ آگے لایا عمل کیا اختیار کرنا ہے، کیونکہ جو شمالی کوریا ناظرین، جہاں پہ بھی امریکہ جنگ لڑتا ہے شمالی کوریا وہاں پہ پہنچ جاتا ہے۔ اب روس کے ساتھ یوکرائن کی جنگ تھی تو شمالی کوریا نے اعلان وہاں پہ ہتھیار پہنچائے ہیں۔ اسی طرح سے انہوں نے ایران سے کہا کہ ہم آپ کو ایٹمی ہتھیار 3 دن میں ٹرانسفر کر دیں گے اگر آپ کو امریکہ سے خطرہ ہو۔ یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ شمالی کوریا چاہتا ہے کہ امریکہ مجھے چھیڑے، امریکہ میرے اوپر حملہ کرے، پھر ہم امریکہ کو جواب دیں، اور امریکہ کو اس طرح سے جواب دیں کہ امریکہ کی جو سپر پاور ہے اس کا خیر کافی حد تک تو جنازہ اس ایران امریکہ جنگ کے دوران نکل چکا ہے، باقی جو ہے وہ رہا سہا شاید شمالی کوریا چاہتا ہے کہ یہ ہمارے حصے میں آئے، اور اسی وجہ سے ان کی جانب سے اعلان دھمکی دی گئی ہے۔ اور یہ دھمکی نہیں ہے، قانون سازی ہو چکی ہے پارلیمنٹ کے اندر، یہ باقاعدہ طور پہ قانون سازی ہو چکی ہے کہ اگر کم جونگ کو کچھ ہوا تو ایٹمی حملہ کیا جائے گا، کوئی دوسری بات سوچی نہیں جائے گی۔ یہ آرڈرز لکھ دیے گئے ہیں، کسی بھی احکامات کی ضرورت نہیں ہوگی، فوری طور پہ ایٹمی میزائل جو ہے وہ حرکت میں آئے گی۔ تو اب ناظرین میرے خیال میں تو پوری دنیا جو ہے وہ کم جونگ کی حفاظت میں جت جائے گی، خاص طور پہ امریکہ، کہ یہ سر پھرے ہیں، کیونکہ اگر کچھ بھی ہوا تو ان کا رد عمل جو ہے ہماری طرف ہونا ہے، اور ہماری طرف ہونے کا مطلب یہ کہ انہیں تو فرق نہیں پڑتا، لیکن امریکنز جو ہیں ان کو فرق پڑے گا ان ایٹمی حملوں سے۔ عام حملوں سے خیر بڑا فرق پڑتا ہے، تو ایٹمی حملہ اگر ہو تو آپ سوچیں کہ کیا صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں، ایران اور امریکہ کے درمیان جو بات چیت ہے اس کو عالمی سطح پہ خوشائند قرار دیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک بنیادی طور پہ بہتر چیز جو ہے وہ ثابت ہوگی اگر امریکہ نے ایران کی نرمی سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی تو یہ جنگ بند ہو سکتی ہے، ادروائز اگر جو اسرائیل ہے اس کے اشاروں پر ناچنے کی کوشش کی تو پھر معاملات دوبارہ سے خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔